अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम असमत हौस वाली है और मेरे साथ इस टाइम साइमा एजुकेशन वाली मौजूद हैं। शी इज़ वेरी नाइस एंड वेरी मैं इनकी तारीफ़ जो है अपनी ज़बान से तो कर नहीं सकती हूँ क्योंकि ये वेरी नाइस हैं, बहुत अच्छी हैं और मेरी मतलब क्लास फेलोज़ भी हैं जो हम रेहान स्कूल में एआई के हवाले से सीखते हैं। तो मैं सबसे पहले इनका जो तारुफ़ है इन्हीं की ज़बानी सुनना चाहूँगी। जी मिस साइमा। अस्सलामुअलैकुम मिस असमत, बहुत शुक्रिया मुझे आपका इस पॉडकास्ट में इनवाइट करने के लिए। मेरा नाम साइमा हामिद है। रेहान एआई टीचर ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट में मुझे साइमा एजुकेशन वाली कहा जाता है। एकेडमिक जर्नी के हवाले से जो है मैंने एमएससी फ़िज़िक्स किया हुआ है और जो है अब जो है मैं पीएचडी कर रही हूँ और अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी के साथ मेरा बड़ा गहरा ताल्लुक़ है। मेरी लास्ट 3 डिग्रीज़ जो हैं वो 4 डिग्रीज़ जो है वो अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी के साथ ही हैं और वहाँ पे मैं एज़ ए रिसोर्स पर्सन काम कर रही हूँ। तो ये तो मेरी मुख्तसर सी एकेडमिक जर्नी है और इसके अलावा पढ़ने पढ़ाने सीखना और लिखने लिखाने से ताल्लुक़ रहा है मेरा। तो आई एम एआई एंथुसियास्टिक पर्सन। मुझे नई चीज़ें सीखना, जब कोविड का टाइम था तो उस वक़्त जो है मैंने अपना एमफिल का थीसिस सबमिट करवा दिया हुआ था। तो जो डिले आ रहा था वो यूनिवर्सिटी की तरफ से आ रहा था। तो उस टाइम में मैंने ये फ़ील किया था कि मुझे जो है कंप्यूटर स्किल्स जो है ना वो उनमें मैं लैग करती हूँ। तो मैंने उस टाइम को यूटिलाइज़ किया था अपने आप को कनेक्ट करने के लिए टेक्नोलॉजी के साथ और डिजिटल चीज़ों के साथ। तो अल्हम्दुलिल्लाह वो सफ़र मेरा बहुत अच्छा रहा। तो अब जो है मैं यहाँ पर आपके सामने मौजूद हूँ। पब्लिक एंड प्राइवेट सेक्टर में एज़ ए लेक्चरर इन फ़िज़िक्स मैंने काम किया है। प्राइवेट और पब्लिक स्कूल्स में भी काम किया। फिर जो है आजकल जो है मेरा अपना इंटरेस्ट जो है और जो मेरा पीएचडी का टॉपिक है वो स्टेम रिलेटेड है। तो स्टेम कंटेंट डेवलपमेंट और लेसन प्लानिंग रिलेटेड टू स्टेम और इन फील्ड्स में मैं काम कर रही हूँ। चलिए ये तो हो गई आपकी ज़बरदस्त जर्नी। अब हम आपसे पूछते हैं कि आप रेहान स्कूल में रेहान स्कूल के बारे में आपको किसने बताया और आपने इसमें एआई का एडमिशन जो लिया, ये आपको किसने मोटिवेट किया? इसके हवाले से आप कुछ अपना थोड़ा-सा तारुफ़ दे दें। एक्चुअली रेहान स्कूल के बारे में मुझे सोशल मीडिया से ही पता चला था और तकरीबन पिछले 2 सालों से मैं रेहान स्कूल को फ़ॉलो कर रही थी और उनकी मुख्तलिफ़ एक्टिविटीज़ फ़ेसबुक और जो है इन मीडियाज़ पे यूट्यूब वगैरह पर देख रही थी। तो एक्चुअली मुझे जो इनका एक वो मोटो है कि जो है जिसमें इनका एक है कि लर्निंग एंड एजुकेशन जो है कि भई सीखना और सिखाने वाला जो कॉन्सेप्ट है वो मुझे बहुत पसंद है। और दूसरा जो इन्होंने एक अर्निंग स्किल को एज़ ए लाइफ़ स्किल इंट्रोड्यूस कराया है क्योंकि जो है अब पाकिस्तान में रहते हुए अपने आप को इकोनॉमिकली एस्टैब्लिश करना बड़ा मुश्किल हो गया है। तो उसमें अगर आपके पास एक आप प्रॉपर्ली ट्रेन्ड होते हो और आपके पास स्किल्स होती हैं, न्यू स्किल्स होती हैं तो उसमें आपके लिए आसानी हो जाती है। तो ये कुछ चीज़ें थी जो मुझे इनके विज़न में ये चीज़ें अच्छी लगी। मैंने अपने बच्चों को एनरोल कराया था 6 माह पहले रेहान स्कूल के साथ। तो जब बच्चों को सारा काम मैं खुद करवा रही थी, ज़ाहिर है उन्हें असिस्टेंस की ज़रूरत होती है और वो ऑनलाइन मोड पे सीख रहे थे। तो उसके बाद जो है मैंने खुद सोचा कि अब बहुत सारी चीज़ें तो मैंने लर्न कर ली हैं, तो क्यों ना मैं इनके सीखने सिखाने के प्रोसेस का हिस्सा बन जाऊँ। तो उस दौरान जो है मुझे पता चला कि भई ये टीचर ट्रेनिंग कोर्सेज़ भी कराते हैं, जो कि एसेंशियल होते हैं उसका पार्ट बनने के लिए। तो फिर मैंने जो है वो जब ये इसकी बुक देखी, तो मुझे लगा कि मेरी अपनी मसरूफ़ियात जो भी हैं उनके साथ आई कैन डू दिस। हालाँकि मुझे फ़िज़िकल टू और क्लास लेना बहुत मुश्किल होता है मेरे लिए, लेकिन मैंने कहा चलें 2 महीने की बात है, तो कर लेते हैं। तो इस तरह से मैंने इसको स्टार्ट कर दिया और अब मिस अस्मत और मैं क्लास फ़ेलो भी हैं और अल्हम्दुलिल्लाह हमारी जर्नी बहुत अच्छी रही है। तकरीबन हमारा 1 वीक रह गया है। तो जब इंसान कोई काम शुरू कर लेता है तो फिर वो अल्लाह ताला उसे इख्तिताम तक भी ले ही जाता है। तो शुरू किया था तो अब इंशाल्लाह ख़त्म भी हो जाएगा।
थैंक यू सो मच, आपने बहुत अच्छा आंसर किया। चलिए अब हम अपने एक मौजू पे चलते हैं। मेरे मौजू का जो पहला सवाल है कि क्या दांत में वेनरेबिलिटी से क्या मुराद है? एक्चुअली जो आपने मुझे टॉपिक दिया ना, वो मेरी फील्ड से बड़ा हट के है। आई एम नॉट अ मैनेजमेंट और लीडरशिप टीचर और स्टूडेंट, लेकिन जो कुछ मैं इस टॉपिक के बारे में, इन वर्ड्स के बारे में जानती हूँ, और जैसा कि ये इम्पोर्टेंट भी हैं, वल्नरेबिलिटी जो है वो बड़ा इंटरेस्टिंग एक चीज़ है, जो हमारी लाइफ का हिस्सा होती है, और उसके साथ लीडरशिप को कनेक्ट करना। जब आपने मुझे टॉपिक दिया तो मैंने इन कनेक्शंस को समझने की कोशिश की, तो मुझे ये समझ आया कि वल्नरेबिलिटी जो है वो एक, इन द ट्रू सेंस, वल्नरेबिलिटी एक ऐसी चीज़ है जिसमें मैं इसे पॉजिटिव सेंस में कंसिडर करती हूँ, कि जो हमारे अंदर खूबियाँ और खामियाँ हैं, उनको समझना और उनको एड्रेस करना और उनके ऊपर काम करना। मेरे ख़्याल में शायद ये सेल्फ अवेयरनेस टाइप की चीज़ है। और जो है, आपने जब इसे टॉपिक में लीडरशिप के साथ कनेक्ट किया, तो मुझे ये लगा कि जो अपनी ज़ात के बारे में इंसान जब क्लियर होता है ना, तो तभी वो लीडरशिप को एड्रेस कर सकता है, अदरवाइज़ तो वो लीडर हो ही नहीं सकता। क्या एक मजबूत लीडर के लिए अपनी कमजोरियां तस्लीम करना मतलब ज़रूरी है? जी, बिल्कुल। यानी ये बात मैं आपको बता रही हूँ कि मैं ये समझती हूँ कि जब आप अपनी सेल्फ अवेयर नहीं होते, अपनी खूबियों, ख़ामियों, अपने थम्स अप, थम्स डाउन जो है, उनसे वाकिफ़ नहीं होते, तो आप लीडरशिप की तरफ जा ही नहीं सकते। क्योंकि जब आप खुद क्लियर नहीं है, तो आप एक टीम को कैसे लीड कर सकते हैं? तो अगर आप ऐसा कोशिश भी करेंगे, तो शायद वो टीम जो है बहुत अरसा आपके साथ काम नहीं कर सकेगी। वो एक ऐसे लोगों का, कह लें, इकट्ठ होगी, जो कि ज़्यादा देर के लिए नहीं हो सकता। एक लॉन्ग टर्म लीडरशिप के लिए वल्नरेबिलिटी इज़ वेरी इम्पोर्टेंट। और क्या एक मजबूत लीडर के लिए अपनी कमजोरियां तस्लीम करना ज़रूरी है और कमजोरियों में क्या फ़र्क है? अ, कमज़ोरियाँ तस्लीम करना ज़रूरी है, और ना सिर्फ़ ज़रूरी है, बल्कि उन कमज़ोरियों को तस्लीम करने के बाद उनके ऊपर वर्क भी करना। मिसाल के तौर पे, अगर मैं और आप आज यहाँ पर हैं, हमने अपने अंदर कम्युनिकेशन स्किल्स को भी जाना होगा, या फिर हमने अपने आप के लिए ये सोचा होगा कि वी आर लैकिंग इन द नॉलेज ऑफ एआई, तो हम यहाँ पर मौजूद हैं। तो ना सिर्फ उन चीज़ों को समझना, बल्कि उनके ऊपर साथ-साथ काम करना, मेहनत करना, उन अपनी कमज़ोरियों को जो है तस्लीम करने के साथ-साथ उनको जो है लाइफ़ लॉन्ग लर्निंग की तरफ ले जाना, ये इम्पोर्टेंट है। और कमज़ोरी जो होती है ना, कमज़ोरी ये है कि आपने अपने आप को तस्लीम कर लिया कि आई एम वीक। वल्नरेबिलिटी ये नहीं है। वल्नरेबिलिटी उसे जुर्रत के साथ बर्दाश्त करना, अगर आपसे कोई गलती हो गई है, उसे जुर्रत के साथ बर्दाश्त करना, और आइंदा वो गलती ना हो उसके लिए जो है कोशिश करना। बिल्कुल। तो क्या अपनी गलतियों को तस्लीम करना एक अच्छी क़यादत की अलामत है? जी, बिल्कुल। अच्छी क़यादत के अलावा एक अच्छी शख्सियत भी जो है, मेरा ख़्याल है वो उभर के सामने आती है एक शख़्स की, जब वो अपनी गलतियों को तस्लीम करता है। आप अपनी ज़िंदगी में नज़र दौड़ाएँ कि जब कभी आपके साथ कोई ऐसा मामला हुआ हो, और किसी दूसरे ने अपनी गलती को खुले दिल के साथ कबूल कर लिया हो, तो जब कभी ऐसा होता है, तो सामने वाला उस चीज़ को ज़रूर एड्रेस करता है, और ये काम आसान नहीं होता। अपनी गलती को तस्लीम कर लेना आसान काम नहीं होता। ये बड़े लोगों की निशानियाँ होती हैं। तो एक बिल्कुल, लीडर अपनी टीम को गलतियों से सीखने की तरकीब कैसे दे सकेगा? एक प्रोसेस होता है जिसे हम मॉडलिंग कहते हैं, कि आप, एक लीडर जो है एज़ अ मॉडल काम करे। वो खुद बताए, भई मेरे से ये गलती हो गई, और जो है मैं इसे दुरुस्त करने की कोशिश कर रहा हूँ। मेरा ख़्याल है मॉडलिंग इज़ अ राइट वे,
کہ آپ کی جو ٹیم جو ہے وہ بھی ان چیزوں کو سیٹ کرنا شروع ہو جائے گی. اور ایک اور بات کہ آپ جب ایک لیڈر ہیں اور آپ کی ٹیم جو ہے وہ ایڈمٹ کر رہی ہے, آپ انہیں اسپیس دے رہے ہیں, تو آپ ان چیزوں کو اپریشیٹ بھی کریں. اپریسیشن از ویری مچ امپورٹنٹ. جیسے کہ میں نے آپ کو کہا, غلطیوں کو تسلیم کرنا اتنا آسان نہیں ہوتا, تو ان کو ایڈریس کرنا بڑا ضروری ہے ایز اے لیڈر. بالکل آپ نے بہت اچھے سے آنسر کیا. ملازمین کی کارکردگی پر کیسے ونرلیبلٹی اور اثر انداز ہوتی ہے؟ میں اوکے آئی گاٹ یور پوائنٹ. آپ کا جو ملازم ہے یا سب آرڈینیٹ ہے, جب وہ آپ کو دیکھتا ہے کہ آپ جو ہے بڑے اوپن ہیں اپنی زندگی میں, اپنے بہت سچے ہیں آپ, تو وہ جو ہے آپ کی قدر کرتا ہے, آپ کی امپورٹنس بڑھ جاتی ہے. اور جیسے کہ میں نے بتایا, ایز اے ماڈل, رول ماڈل آپ کام کر ہوتے ہیں, رول ماڈل کام کرتے ہیں, اور میرا خیال ہے کہ ٹرسٹ بلڈنگ کے لیے بڑا امپورٹنٹ ہے. بالکل. کیا اپنے جذبات کا اظہار ایک لیڈر کے لیے مناسب ہے؟ جذبات اور ایموشنز جو ہے نا, ہر انسان کی زندگی کا حصہ ہوتے ہیں. تو ایک لیڈر بھی جو ہے اسی طرح گوشت پوشت کا ایک انسان ہوتا ہے, اور اس کے اندر بھی جذبات ہیں, احساسات ہیں, کمزوریاں ہیں. تو ان کا اظہار کرنا, اور بہتر طریقے سے اظہار کرنا, میرا خیال ہے صرف اظہار نہ کرنا, اس کو بہتر طریقے سے اظہار کرنا زیادہ ضروری ہے. اور جیسا کہ جذبات کی بات ہو رہی ہے, تو میرا تو خیال ہے کہ ہمارے ہاں جو لیڈر ہیں وہ اپنے جذبات کو بڑا پازیٹیولی استعمال کرتے ہیں. وہ تو ایموشنلی بڑے انٹیلیجنٹ ہوتے ہیں. اس ایموشنل انٹیلیجنس کی بیس پہ وہ عوام کی بہت ساری حمایت اپنے جو ہے حصے میں لے لیتے ہیں. تو میرا خیال ہے کہ میرے سامنے جتنے لیڈرز ہیں, شاید ان میں اور کوئی خوبی ہو یا نہ ہو, وہ ایموشنلی انٹیلیجنٹ بہت ہے. میں اپنے سیاسی طبقے کی بات کر رہی ہوں, تو شاید جو ہے عوام اس لفاظی میں پھنس کے رہ جاتی ہے. تو ایموشنلی انٹیلیجنٹ ہونا, اور پھر اظہار کرنا اپنے جذبات کو, اور اس کا اظہار بہت بہتر طریقے سے کرنا, یہ چیز نو ڈاؤٹ ویری امپورٹنٹ ہے. تھینک یو سو مچ. ابھی ہم ایک آپ سے, آپ کی جو اے آئی کی جو آپ ایجوکیشن لے رہی ہیں ریحان اسکول سے, اس کے حوالے سے ایک میں آپ سے کوشچن کروں گی کہ آپ نے کوڈنگ ٹاسک کیا وہاں پر, اور آپ نے مطلب بہت سارے اس میں ٹاسک دیے جاتے ہیں, تو آپ کو کیسا لگا ہے جب آپ نے کوڈنگ ٹاسک مطلب اسٹارٹ کیا؟ آپ کے اندر کوئی کانفیڈنٹ تھا کہ مطلب آپ وہ کر سکیں گی, یا آپ کو وہ ٹف لگا؟ تو اس کے بارے میں تھوڑا سا ہمیں تھوڑا حوالہ دے دیں. جی بالکل, ایسا ہے کہ صرف کوڈنگ ٹاسک کی بات نہیں, یہ والے جو سارے ٹاسک ہم نے کیے یہ آلریڈی میری نظر سے گزر چکے تھے, کیونکہ جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ میرے بچے اس ٹریننگ کا حصہ رہے ہیں, اور میں ان کے ساتھ ساتھ سیکھ بھی رہی تھی اور انہیں کروا بھی رہی تھی. تو یہ والی سب چیزیں جو ہیں وہ میرے لیے بہت نئی تو نہیں تھی. لیکن میں یہ سمجھتی ہوں کہ اوور آل کوڈنگ ٹاسک, مجھے ایسا محسوس ہوتا ہے کہ کوڈنگ ٹاسک جس لیول پہ ہم نے کیے ہیں اس کو تھوڑا سا زیادہ اچھے طریقے سے کوڈنگ کی انڈرسٹینڈنگ, جو بیک پہ جیسے لینگویجز ورک کرتی ہیں, یعنی ان ڈیپتھ ہونی چاہیے تھی. ہم نے بہت ہی سطحی انداز میں چیزوں کو سیکھا, لیکن نو ڈاؤٹ پوٹینشیل کا اندازہ ہوا کہ کیسے جو ہے ہم ود فیو کلکس جو ہیں وہ ایک اپلیکیشن ڈیولپ کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, تو یعنی پوٹینشیل کا اندازہ ہوا. اس چیز نے ضرور مجھے جو ہے وہ ایسا محسوس کروایا کہ چیزیں اتنی مشکل نہیں ہیں جتنی ہم سمجھتے ہیں. میں کبھی بھی اپنے آپ کو جو ہے وہ نہیں سمجھتی تھی کہ بھئی میں کوئی اپلیکیشن بنا سکتی ہوں, لیکن اس پروگرام کے تھرو یہ موقع ملا مجھے کہ بھئی ہم نے مختلف اپلیکیشنز بنائیں. تو یہ میرا کوڈنگ کے حوالے سے تھا. لیکن پرسنلی مجھے ایسے لگا اوور آل جتنا بھی ہم نے کام کیا, جس نے جو ہے میری ایبلٹی میں اضافہ کیا, وہ یہ تھا کہ کمیونیکیشن سکلز جو ہے نا
उस पे काम करने का मौका मिला। बहुत अरसा हो गया था मैं इस चीज़ को सोचती थी, जैसे मैंने आपको बताया आई एम अ टीचर, तो क्लास फेस करना एक अलग चीज़ है, लेकिन मुझे ऐसा दिल चाहता था जब किसी को मैं स्टेज पे देखती हूँ कि भई पब्लिक स्पीकिंग स्किल्स जो है ना, उन पे मुझे काम करना चाहिए। तो जैसे हम चैट जीपीटी से बात करते हैं, कोपायलट से बात करते हैं या फिर हम वो सेसमी से बात करते हैं, तो ये वाला बड़ा मज़ेदार एक्सपीरियंस था। और अब मैंने ऐसा करना शुरू कर दिया कि मैं अपना कोई टास्क कर रही होती हूँ, मुझे समझ नहीं आ रही होती, तो साथ-साथ एक टैब में मैं चैट जीपीटी से बातें कर रही होती हूँ, उससे पूछ रही होती हूँ, अब मैं क्या करूँ, अब मैं क्या करूँ? ये प्रैक्टिस पहले मैं नहीं करती थी। तो ये वाली चीज़ जो है ना, मेरे एंड पे मेरे लिए बहुत हेल्पफुल है। ओके। तो आपको मतलब टास्क के हवाले से मतलब शुरू में जब इंटरव्यू का मतलब जैसे टास्क स्टार्ट हुआ तो आपको क्या लगा कि आप किसी के साथ इंटरव्यू कर सकेंगी, इंट्रोडक्शन कर सकेंगी? एक होता है इंसान में कॉन्फिडेंट कम होता है, मुझ में भी कॉन्फिडेंट कम है और मैं खुद ही इस चीज़ से मतलब घबराती हूँ। तो आपको क्या लगा कि आप किसी के साथ इस तरह कॉन्टैक्ट कर सकेंगी, आमने-सामने किसी से बैठ के इस तरह गुफ्तगू कर सकेंगी? अच्छा, ये ना मेरे साथ ऐसे रहा है कि जब मैं यूँ देखती थी ना अपनी कोई पॉडकास्ट वगैरह देखती थी, तो मुझे लगता था मुझे भी ऐसे करना चाहिए। यानी मुझे लगता था, मुझे ये चीज़ें अच्छी लगती थी। तो ये रेहान स्कूल के थ्रू जो है वो एक चांस मिला मुझे कि भई मैं ऐसा जो है वो शायद सोचती ही रहती, लेकिन अब जो है रेहान स्कूल के होते हुए ये मौका मिल गया और जो है मैंने ये काम स्टार्ट कर दिया, तो मुझे मुश्किल तो ऐसा सच नहीं लगा। लेकिन मुझे जो है ना अब ऐसे लगता है कि मैंने अब मेरे तकरीबन 8-9 इंटरव्यूज़ हो चुके हैं। तो मुझे ऐसे लगता है कि अब मुझे जो है ना किसी गेस्ट को इंट्रोड्यूस कराना आ गया। यानी ये मैंने सीख लिया। क्योंकि अब मुझे अपने जो ये लास्ट 3 इंटरव्यूज़ हैं, उनमें मैंने ये महसूस किया है कि मैंने जो है अपने गेस्ट का इंट्रोडक्शन बहुत अच्छा करवाया है। तो अब मैं वर्क कर रही हूँ कि मैं कंक्लूड कैसे अच्छा करूँ कि भई जब रैप अप करते हैं हम किसी इंटरव्यू को, तो उसको रैप अप करना मैं अच्छे तरीके से सीखूँ। और साथ ही साथ मुझे ये कुछ दिन पहले मौका मिला, एक प्राइज़ डिस्ट्रीब्यूशन सेरेमनी थी, ग्लोबल इंस्टीट्यूट है हमारे उनके पास, वहाँ एक समर कैंप कंडक्ट करवाया गया। तो पहले ना मुझे कोई स्टेज पे इनवाइट करता था तो मैं तभी जाती थी और मैं थोड़ा-सा कहती थी कि कोई बात नहीं, कि भई ना भी अगर जाएँ तो अच्छा ही है। तो लेकिन कल मुझे ऐसा महसूस हो रहा था कि भई मुझे ज़रूर जाना चाहिए। तो उन्होंने मुझसे जब पूछा कि आप अपना रिफ्लेक्शन देंगी इस समर कोर्स पे, तो मैंने कहा व्हाई नॉट। और मुझे उस वक़्त पब्लिक स्पीकिंग करते हुए आई वाज़ वेरी कॉन्फिडेंट, मैंने ये फ़ील की चीज़। और उसमें ये पीछे जो हम 1 डेढ़ महीने से जो प्रैक्टिस कर रहे थे, वो इन्वॉल्व थी। गुड हो गया। तो आप मुझे ये बताएँ कि आप एआई के हवाले से मतलब लोगों को उसकी मोटिवेशन देंगी, उनको इनवाइट करेंगी या आपने जो अपना नाम लिख रखा साइमा एजुकेशन वाली मतलब एक आपने नाम चूज़ किया, तो इसके हवाले से थोड़ा-सा हमें बताएँ कि आपने नाम ये चूज़ किया, इसकी वजह क्या है? और एआई के हवाले से किसी को इन्विटेशन देंगी तो किस अंदाज़ में देंगी? अच्छा, इस तरह से है कि इसके पीछे 2-3 रीज़न है। एजुकेशन वाली मीन्स दैट इज़ कनेक्टेड विद द डिपार्टमेंट दैट इज़ एजुकेशन, क्योंकि मेरी अपनी पीएचडी जो है वो एजुकेशन के अंदर ही है, साइंस एजुकेशन के अंदर, हाउ टू टीच साइंसेज़, यानी ये वाली। और जैसे मैंने आपको बताया कि रेहान स्कूल के जो विज़न है, उनमें एक जो ये सीखने सिखाने का अमल है, इस वजह से मैं कनेक्ट हुई, यानी इस चीज़ ने मुझे इंस्पायर किया। तो एजुकेशन जो है वो सीखने सिखाने का अमल है, तो इस वजह से मैं साइमा एजुकेशन वाली हूँ। और दूसरा आपके सवाल का हिस्सा कि एआई को कैसे सीखने सिखाने के अमल से आप जोड़ती हैं। तो नो डाउट मैं ये समझती हूँ, क्योंकि मैं टीचर हूँ, जब मैं एक स्किल लर्न करती हूँ, नो मैटर कि भई वो एआई स्किल है, वो कोई कम्युनिकेशन स्किल है, वो कोई इंटरपर्सनल स्किल है, वो इंट्रापर्सनल स्किल है, वो क्रिएटिविटी है, वो इनोवेशन है, कोई भी स्किल है। जब एक टीचर सीखता है ना, तो उसके पास प्लेटफ़ॉर्म मौजूद है। चाहते ना चाहते हुए भी वो उन चीज़ों को ट्रांसफ़र कर रहा होता है। अब ज़ाहिर है
جب میں نے یہ والا کورس نہیں کیا تھا تو اب جو ہے تب میں اپنے اسٹوڈنٹس کو اس طرح سے گائیڈ نہیں کرتی تھی، لیکن اب میں انہیں کہتی ہوں کہ آپ نے جو ہے یہ والے اے آئی ٹولس یوز کر کے پریزنٹیشن بنانی ہے، کیونکہ اب مجھے خود یوز کرنی آتی ہے، پہلے میں ایسا نہیں کرتی تھی۔ اب بچے مجھ سے پوچھتے ہیں اچھا بتائیں کہ کیسے یہ اے آئی ٹول ہم یوز کریں پریزنٹیشن بنانے کے لیے، میں انہیں کہتی ہوں فلانی جو ہے ٹول کو یوز کرو اور وہاں سے آپ آؤٹ لائنس جنریٹ کرواؤ، اس ٹول کے اوپر جاؤ، ان آؤٹ لائنس کو ڈالو اور پھر جو ہے اسے پریزنٹیشن بنواؤ، اور جو ہے اس کی پریکٹس کرنی ہے تو آپ نے اس کو جو ہے اس طرح سے آپ پریکٹس کرو اور جو ہے پھر میرے ساتھ شیئر کرو۔ تو ایک ٹیچر جو ہوتا ہے نا، یعنی میں آلریڈی اس فیلڈ سے لنکڈ ہوں، تو مجھے یہ لگتا ہے کہ جو میں کوئی بھی ایک اچھی چیز سیکھتی ہوں نا تو وہ میں ٹرانسفر کر رہی ہوتی ہوں، لیکن باقاعدہ طور پہ جیسے آپ کہتی ہیں تو ناٹ این ایشو، میں ایسا کر سکتی ہوں کہ جو میرے اسٹوڈنٹس ہیں ان کے لیے میں ویکلی یا منتھلی جو ہے وہ ایک کلاس اور انہیں اے آئی ٹولس کے بارے میں بتاؤں، ان کے پوٹینشیلس کے بارے میں بتاؤں۔ تو ناؤ آئی کین سے کہ جو ہے میں اے آئی لرنر بھی ہوں اور پھر جو ہے میں اے آئی ٹیچر بھی ہوں گی، تو ایجوکیشن ہے ہی جو ہے سیکھنا سکھانا پڑھنا پڑھانا۔ بالکل۔ چلیں اب یہ بتائیے کہ تعلیم کے شعبے میں انوویشن کی کتنی ضرورت ہوگی؟ انوویشن کا کتنی ضرورت ہوگی تعلیم کے شعبے میں؟ انوویشن کی کتنی ضرورت ہوگی، یہ دیکھیں یہ تو بات جو ہے نا اس طرح سے ہے کہ اے آئی کا دور آنے پر ایسے محسوس ہونے لگا ہے کہ جیسے پہلے جو اے آئی سے پہلے کا ٹائم تھا تو شاید وہ تو بہت ہی پرانا وقت تھا، اس میں ہمارے کام کرنے کے طریقے کار کیا تھے۔ اب دیکھیں آج ہم گھر بیٹھ کے جو ہے بڑے سیف طریقے سے کوئی ان ڈرائیو کر کے یا کوئی ایسی اپلیکیشن یوز کر کے ہم جو ہے ایک جگہ سے دوسری جگہ آنے جانے کے لیے ایک محفوظ سفر کر سکتے ہیں۔ جب کبھی ہمیں یہ کوئی زیادہ پرانی بات نہیں ہے، جب ہم جاتے تھے اسٹاپ پہ ویٹ کرتے تھے، وہاں سے ٹیکسی لیتے تھے اور پھر دوسری جگہ پہ جاتے تھے تو اس میں کتنے رسک انوالو ہوتے تھے۔ تو ہم جو ہے ود دا پیسج آف ٹائم ان چیزوں کو اڈاپٹ کرتے جا رہے ہیں، اور جو ہے نا یہ انوویشن ہی ہے جس کی وجہ سے زندگیاں آسان ہو رہی ہیں، ان کے موڈس چینج ہو رہے ہیں۔ یہ ہم ہیں جو اس کے انوویشن کے ٹیکنالوجی کے اثرات کو نیگیٹو سمجھ رہے ہیں، یہ ہماری خرابی ہیں۔ آپ جو ہے محتاط طریقے سے جب چیزوں کو استعمال کرتے ہیں تو میں یہ کہہ سکتی ہوں کہ ہم بڑی آسانی کے ساتھ جو ہے انوویشن کا فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ چلیں آپ کی زندگی کا کوئی ایسا تجربہ جس نے آپ کو بہتر لیڈر بنایا؟ میرا خیال ہے کہ والدین بڑا اہم کردار ادا کرتے ہیں۔ جب ہم کسی پہ ٹرسٹ کرتے ہیں نا تو پھر اس پہ لیڈرشپ کوالٹیز ابھرتی ہیں۔ تو میرے والدین کا ٹرسٹ ہے، میرے ٹیچرز کا ٹرسٹ ہے میرے اوپر، میری فیملی کی سپورٹ ہے جنہوں نے بہت موقعوں پر مجھے جو ہے ایز اے لیڈر جو ہے وہ سامنے رکھا۔ میں جو ہے اپنی فیملی میں ایک ایسا فرد تھی جو کہ جس کو بات چیت کرنا بہت اچھا لگتا تھا، تو میری کمیونیکیشن سکلز کی وجہ سے میں بہت ہائی لائٹ ہو جاتی تھی فیملی کے اندر کہ بھئی، اور مجھے یوں کہا جاتا تھا کہ فلانے بچے کو یہ بات سمجھانی ہے تو جو ہے نا آپ سمجھاؤ گے اسے یہ بات۔ تو یعنی یہ والی بات مجھے یہ کانفیڈینس دیتی تھی کہ میں اپنی بات دوسروں کو سمجھا سکتی ہوں، اور ایک ٹیچر جو ہے وہ بھی ایک لیڈر ہی ہوتا ہے، وہ ان بچوں کا لیڈر ہوتا ہے جن کو وہ پڑھا رہا ہوتا ہے۔ تو مجھے لگتا ہے کہ اس ٹرسٹ کی وجہ سے میں آج ٹیچر بھی ہوں، اور جو ہے میری کمیونیکیشن سکلز بھی بہتر ہیں، میں جو ہے اپنے آپ کو ایک لیڈر بھی محسوس کرتی ہوں۔ چلیں میرا آپ سے ایک آخری کوشچن ہے کہ آخر میں نوجوانوں اور مستقبل کے لیڈروں کے لیے آپ کا کیا پیغام ہوگا؟ اچھا، ہمارا جو ٹاپک تھا نا وہ تھا ولنریبلٹی اور لیڈرشپ، تو میں نوجوانوں کو اس حوالے سے پیغام دینا چاہوں گی کہ اپنی غلطیوں سے سیکھنا سیکھیں۔ غلطیاں ناکامیاں جو ہیں وہ کامیابی کی سیڑھی ہوا کرتی ہیں۔ اپنے اندر کے جو خوف ہیں ان کو مٹائیے، اور ہم انسان ہیں، اور انسان جو ہے وہ بہت ساری کمزوریوں کے ساتھ موجود ہیں اس دنیا میں۔ تو ہر انسان میں کمزوریاں ہوتی ہیں، کمزوریوں کی خود جسے کہتے ہیں نا سیلف اویئرنیس کو
اپنے آپ کو سمجھیں، جانیں اور ان کمزوریوں کے اوپر کام کر کے ان کو بہتر بنائیے۔ یہ چیز جو ہے انہیں کانفیڈنس بھی دے گی، لائف میں جو ہے بہت فائدہ بھی دے گی اور بہت ساری جو ہے مشکلات سے بھی انہیں نکالے۔ شیرین جی تھینک یو سو مچ، آپ کا ہماری براڈ کاسٹ پہ آنے کا بہت بہت شکریہ، مجھے بہت زیادہ خوشی ہوئی تھی۔ اور ویسے بھی آپ میری فیوریٹ کلیگ ہیں، اور مجھے آپ سے سیکھنے کو بھی بہت کچھ ملا ہے، میں نے بہت کچھ سمجھا بھی ہے، سیکھا بھی ہے آپ سے، اور میں اکثر آپ کی فیس بک، یوٹیوب، لنکن کے مطلب جو بھی آپ کی انٹرویوز وغیرہ ہوتے ہیں یا جو بھی ہوتا ہے میں اکثر فالو بھی کرتی ہوں، اور میں اکثر آپ کو لیڈ بھی کرتی ہوں۔ سو تھینک یو سو مچ، بہت بہت شکریہ آپ کے آنے کا، اور انشاءاللہ عصمت، ہم آپ کی محبت، آپ کا پیار، بہت شکریہ، بہت شکریہ آپ کا جو ہے یہ تو دیکھیں سیکھنے سکھانے کا سلسلہ تو ہر ایک کے ساتھ ہے، جہاں آپ مجھ سے سیکھ رہی ہیں وہاں بہت ساری چیزیں میں آپ سے سیکھ رہی ہوں، تو بہت شکریہ آپ کا مجھ پہ ٹرسٹ کرنے کا، مجھے بلانے کا، اور جو ہے اتنی پیشنس کے ساتھ میری بات سننے کا۔ ایکچولی میں اپنے آپ کو، میں نے جو کچھ آپ سے سیکھا اس وقت وہ یہ ہے کہ کس طرح سے دھیان سے اگلے بندے کو سنا جاتا ہے۔ آپ نے مجھے بالکل انٹرپٹ نہیں کیا، حالانکہ میں بہت اس معاملے میں بہت امپیشنٹ ہوں۔ تھینک یو سو مچ، اللہ تھینک یو سو حافظ۔ مچ، اللہ حافظ، اللہ حافظ۔